पाने के काबिल नहीं होगा। अगर इस वक्त इंडिया और पाकिस्तान की लड़ाई होती है, हम सिंध में बसते हैं, तो हमारी तबाही आ जाएगी। अच्छा, और चीन की नमस्कार दोस्तों, ओरियम मकबूल जहाँ की फटी पड़ी है। अब सिचुएशन ये है, उनका कहना ये है कि अगर मान लीजिए कि इंडिया और पाकिस्तान की लड़ाई अभी होती है तो पूरी तरीके से तबाही हो सकती है। देखिए, अगर आप कुछ सालों की तैयारी देखिए इंडिया की, तो जब हमारे जो चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जो थे बिपिन रावत जी, उन्होंने कहा था कि हम 2 नहीं 2.5 फ्रंट के लिए तैयार है, 2.5, एक पाकिस्तान, एक चाइना, और एक हो सकता है कि इंडिया में ही कुछ लोग हो जो ऐसे समय पे, मतलब जब लड़ाई हो रही हो तब इंडिया के खिलाफ ही उनका स्टांस हो। अब दिक्कत दरअसल ये थी पाकिस्तान को कि भाई इंडिया जो है वो जब हम पर अटैक करेगा चाइना उनका सपोर्ट कर देगा, लेकिन आज चाइना के लेने के देने पड़े हुए हैं। चाइना को डर है कि भाई ऐसा ना हो जाए कहीं कि भाई पाकिस्तान के उकसाव में आकर इंडिया चाइना पर हमला कर दे, और चाइना भी यहाँ पर जो गलवान वाली सिचुएशन हुई है उससे शॉक हो चुका है इतने साल होने के बावजूद भी। तो चाइना को ऐसा था, पाकिस्तान को ऐसा था कि चाइना हमें बचा लेगा, लेकिन सिचुएशन ये है कि चाइना भी फंसा पड़ा है यहाँ पर, और ऐसी सिचुएशन में पाकिस्तान को डेफिनेटली डर लगता है। और चाइना की कंपटीशन में हमने अपने खुद के हथियार, या फिर आपको कि खरीदे हैं या फिर खुद ने बनाए हैं, वो हथियार इतने बढ़ चुके हैं कि पाकिस्तान को तो हम ऐसे ही पेल देंगे। इसी के साथ ही वीडियो शुरू करते हैं। और हाँ दोस्तों, सुपर थैंक्स के जरिए हमें मदद करना ना भूलें। ताला की वो बुनियादी तौर पर जो स्कीम ऑफ द इवेंट है जिसको हम समझते नहीं है। आज से तकरीबन 40-50 साल पहले, 70 साल पहले, 80 साल पहले जो समझते थे कि इंडिया जो है उसमें हिंदू जो है उतने से तो कौन बोलता है, हिंदू तो आराम से बैठे हुए पुरसुकून कौम है, तो वो ये अंदाजा नहीं था कि अल्लाह तबारक व तआला उस आखिरी ग़ज़वे के लिए चीजें तैयार कर रहा है। और उसमें 1925 में जिस वक्त ये बनी है हिंदुत्व, तो कोई सोच सकता था कि इतने से चंद लोग जो नागपुर में ट्रेनिंग ले रहे हैं वो एक दिन भारत में इलेक्शन जीत जाएंगे और उनको कोई हराने के काबिल नहीं होगा। अगर इस वक्त इंडिया और पाकिस्तान की लड़ाई होती है, हम सिंध में बसते हैं, तो हमारी तबाही आ जाएगी। अच्छा, और चीन की तबाही। फिर इंडिया के अंदर सबसे बड़ी बात यह है कि जिस जगह पे इंडिया लड़ना चाहता है चाइना के साथ, 2 जगह हैं। एक है उसकी आसाम की जिसे चिकन नेक कहते हैं, और दूसरा है इसका लद्दाख की। आज से तकरीबन 8-9 महीने पहले जिस वक्त पेंटागन स्ट्रेटजी आई थी, तो हमने से बहुत तफसील से गुफ्तगू की थी कि पेंटागन ने इस पूरे रीजन के अंदर अपने लिए बहुत सारे हलीफ हैं वो इकट्ठे कर लिए हैं, और पेंटागन ये चाहता है कि कुछ भी हो जाए, चाइना बेशक अच्छी पावर बने, इकोनॉमिक पावर बने, उनके साथ उसकी इकोनॉमी तरक्की करे, लेकिन चाइना जो है वो किसी तौर पर भी इंटरनेशनल मार्केट को कैप्चर करने के लिए ना आए, खुसूसन वो मार्केट जिसके ऊपर इस वक्त यूरोप का और अमेरिका का कब्जा, खुसूसन अमेरिका का कब्जा है। यूरोप के साथ चाइना ने बहुत बड़ा उसके बाद हुआ ये कि जब ये पेंटागन स्ट्रेटजी आई, इसमें स्वाय पाकिस्तान के हर मुल्क इस रीजन के अंदर मौजूद था, एक पाकिस्तान नहीं था और एक चाइना नहीं। सही। इसने कहा कि हमने कंटेनमेंट ऑफ चाइना करनी है, और ये पॉलिसी है 2012 ऑनवर्ड से चली आ रही है, और हम बहुत दफा डिस्कस कर चुके हैं। लेकिन नवंबर के अंदर एक पेंटागन स्ट्रेटजी आई हमारे, क्या उन्होंने करना क्या है, और आप देखें कि इस पूरे रीजन के अंदर 3,70,000 अमेरिकी अफवाज जो हैं वो वहां पर मौजूद हैं, और अमेरिका ने कहा कि ये अफवाज कम हैं, हम चाहेंगे कि हमारे पार्टनर जिनमें इंडिया है, जिनमें बांग्लादेश है, इनमें और जापान है, ये भी हमें कुछ फौजी दें ताकि हम इसके अंदर उसको रखें। और उसके साथ साथ ये था कि अमेरिका की शिप्स भी वहां हैं, क्योंकि बुनियादी वजह यह है कि चाइना अपने समुद्र से जब चीजें निकालता है, वो जब नीचे समुद्र में आती हैं तो एक इंडोनेशिया और मलेशिया के दरमियान एक छोटी सी एक जगह बनती है जहां से जहाज गुजरते हैं। ये कुछ 15-16 किलोमीटर की जगह है, इसको कहते हैं बलाका कॉरिडोर। इस बलाका कॉरिडोर से वो गुजर के वो नीचे जाते हैं, और अगर वहां पर एक भी जहाज खड़ा कर दिया जाए तो उसकी हालत वही होगी कि जैसे ईरान की स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ की है, कि उस स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ पे अगर एक जहाज खड़ा हो जाए तो फिर यूएई हो, कतर हो, यमन हो, ब्लॉकेज हो जाती है फिर। और गवादर की खूबी ये है कि गवादर उस ब्लॉकेज से बाहर है, गवादर खुले सी में। गवादर की दूसरी बड़ी खूबी यह है कि गवादर दुनिया की वाहिद नेचुरल पोर्ट है। बाकी सब जगह आपको मट्टी रेत निकालनी पड़ती है और कुछ अर्से और फिर निकालनी पड़ती है, कि यहाँ यह है कि बड़े से बड़ा जहाज जो है वो यहाँ आकर रुक सकता है। उसके लिए उन्होंने कहा गया कि अब उसमें इस वक्त देखें, एक बात याद रखें, अमेरिका हो या नेटो ममालिक हो,
نیٹو مارک کو ساتھ نہ چاہیں، لیکن امریکہ صرف ایک کام چاہتا ہے، جنگ چل پڑتی ہے اور جنگ اس لیول پہ آ جاتی ہے کہ دونوں ملکوں کا مفاد جو ہے وہ ٹکرا جاتا ہے، اور ایک خطرہ پڑ جاتا ہے کہ چین اور انڈیا کے درمیان اگر لڑائی ہوگی تو پاکستان بیچ میں اس میں انگلف ہو جائے گا، اور پاکستان بیچ میں انگلف ہوگا تو پھر طالبان اور القاعدہ کی پوری کی بڑے اسٹیشن فوج آ جاتی ہے تو کشمیر، تو پھر ہم بیچ میں کود پڑیں گے، اور پھر ہم یہاں پر آپ انٹرنیشنل فورسز اتار دیں گے، اور فار دا پیس کیپنگ، اور اگر پیس کیپنگ فورسز بھی اتار دی گئیں تو اگلے 51 سال تک 25 سال تک ایک کانفلکٹ زون بن جائے گا، تو چائنا زندگی میں کبھی خواب بھی نہیں دیکھ سکتا۔ اچھا، تو یہ ہے بنیادی منصوبہ۔ اس منصوبے کے اوپر انہوں نے انڈیا کو کہا ہے کہ آپ جناب آگے بڑھ کے نا اس پہ کچھ حرکت کریں۔ اب دیکھیں انڈیا جو ہے دو طریقے سے اس میں ریئیکٹ کر رہا ہے۔ پہلے تو بات یہ ہے کہ دونوں کا اگر ہم کمپیریزن کر لیں تو انڈیا کا جو بجٹ ہے وہ تقریباً $70 ارب ہے ملٹری بجٹ، اور چین کا جو بجٹ ہے وہ 200 اس وقت جو ہے وہ $178 ارب ہے، تقریباً $100 ارب کا فرق ہے۔ اچھا ان کو جو مین پاور ہے وہ 61 ملین ہے، ٹھیک ہے جی، 60 لاکھ کے قریب، اور ان کی 75 ملین کے قریب ہے۔ ایٹم بم ان کے پاس 120 سے 130 ہے، وہاں ان کو 300 کے قریب ایٹم بم ہے۔ ایئر کرافٹ جو ہے وہ 2663 ہیں، اور چائنا کی جو دوسری بڑی ایئرپورٹ بنتی ہے کہا جاتا ہے، اور 3749 ہیں۔ اسرائیلی کپڑے اس پوری کی پوری یہ تفصیل میرے پاس پڑی ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ چائنا کے اندر کوئی کانفلکٹ زون نہیں ہے، ایک بنانے کی کوشش کی گئی، اور یہ جو بھارتیہ جنتا پارٹی میں آ گیا کہ اس خفیہ رپورٹ کے تحت انہوں نے کشمیر سے اپنے انٹیلیجنس آفیسر کو نکال کے چائنا میں ڈالا تھا، اور یہ سارا انڈین دماغ کے اوپر تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ معاملہ بھی وہاں خراب ہو جائے، چائنا میں کوئی ایسی اپ رائزنگ والی کیفیت نہیں ہے۔ پھر چائنا کا جو ایک جو ہوا ہے کہ موبائل جو لائف سٹائل ہے وہ بہت بدلا ہے، ان کا سٹینڈرڈ آف لیونگ بہت ریز ہوا ہے۔ چائنا میں اس طرح کی پاورٹی نہیں جیسی انڈیا کی پاورٹی ہے۔ پھر انڈیا کے اندر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جس جگہ پہ انڈیا لڑنا چاہتا ہے چائنا کے ساتھ، دو جگہیں ہیں، ایک ہے اس کی آسام کی جسے چکن نیک کہتے ہیں، اور دوسرا ہے اس کا لداخ کی۔ چکن نیک کو کہتے ہیں سلگری کوریڈور، وہ ہے بیسیکلی نیپال، بنگلہ دیش، بھوٹان، اور اس کے بعد اس کے علاقے کے درمیان ایک باریک سی پٹی بنتی ہے، آپ اوپر جائیں نا تو وہ پٹی کو 24 کلومیٹر کی پٹی ہے، اور اس 24 کلومیٹر کی پٹی کو اگر بند کر دیا جائے تو انڈیا کی 7 ریاستیں ایسی ہیں جو انڈیا سے کٹ جائیں۔ لیکن یہ جو سارے جو اعداد و شمار ہیں ارد گرد کے بھارت کے جو تمام ملک ہیں بھارت کے خلاف، اچھا اب ہوا یہ ہے کہ جب انڈیا نے پنگے لینے شروع کیے، ہوا یہ ہے کہ انڈیا صرف وہاں پر جا کے تو وہاں اپنی کارروائی آگے کرنا، کیونکہ ظاہر بات ہے انڈیا سڑک بنائی اس نے نیپال میں جا کے جس میں رولا مچا۔ نیپال کے تو وہ والا تھا نا، وہ کیا نام ہے بڑی فیمس جو ہے کالا پانی۔ انڈیا کے اندر جو جن لوگ ہیں جو ان کے جو ہندوتوا کے خاص وہ ہیں، وہ سمجھتے یہ ہیں کہ یہ اب وہ جنگ آ چکی ہے کہ جس جنگ کا ہم سے کبھی وعدہ کیا گیا تھا، اور یہ وہ جنگ ہے جس میں ہنومان جی بھی آئیں گے، اور یہ جس میں گنیش بھی آئیں گے، اور یہ جنگ ہے جس میں سارے اوتار اتریں گے، یہ اوتار ہمارے ساتھ مدد کریں گے، اور ہم اپنی سرزمین کو پاک کر لیں گے۔ ایک میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ بنیادی طور پر جو اسکیم آف دا ایونٹ ہے جس کو ہم سمجھتے نہیں ہیں، آج سے تقریباً 40-50 سال پہلے، 70 سال پہلے، 80 سال پہلے جو سمجھتے تھے کہ انڈیا جو ہے اس میں ہندو جو ہے اتنے سے تو کون بولتا ہے، ہندو تو آرام سے بیٹھے ہوئے پرسکون قوم ہے، تو وہ یہ اندازہ نہیں تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس آخر